बड़ी बड़ी वर्किंग की। फर्स्ट ऑफ मई को एक शो जो मेरा हिट किया बिलाल कुतुब साहब के साथ था। मैंने उसमें कहा था कि मोदी साहब के जायचे पे मैं पूरा होमवर्क करके गई थी, तो मैंने 1 मई की प्रिडिक्शन ऑन एयर है फरिया जी। मैंने कहा था मोदी तो अपनी जाल में फंसने जा रहा है, ये कंट्रोवर्शियल होने जा रहा है, इसको अपने ही मुल्क के अंदर अंदरूनी हालात में बहुत सारी मुश्किलात का सामना आएगा, और पाकिस्तान के लिए सबसे खुश आइन सिचुएशन है कि मोदी अपने ही ट्रैप में खुद ही फंसने जा रहा है। जो गड़ा हमारे लिए तैयार किया था उस गड़े में वो खुद गिरने जा रहे हैं। तो मोदी साहब के सितारे तो गर्दिश में आ चुके हैं फरिया जी। और वैसे भारत एज अ कंट्री आपको क्या लग रहा है, पाक भारत जंग के हवाले से देखिए, मैं ये बिल्कुल आपने अच्छा सवाल किया ये, क्योंकि 2 प्रेडिक्शन ऑलरेडी ये भी ऑन एयर हैं। इंडिया और अमेरिका में रिसेशन बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेड है, क्योंकि जो न्यू वर्ल्ड ऑर्डर या न्यू वर्ल्ड अलायंसेस बनने हैं जिसमें ट्रांसफॉर्मेशन होनी है, जिसमें अब तो मुझे पहले क्लैरिटी नहीं थी, मैं कहती थी या रशिया या चाइना, तो मुझे बाय द टाइम क्लैरिटी होती जा रही है कि चाइना विल बी द न्यू सुपर पावर आने वाले वक्त में जो है। तो इन 2 ममालिक में तो रिसेशन एक्सपेक्टेड है बिल्कुल, और इंडिया तो खुद अपनी अंदरूनी हालात में फंसने जा रहा है। तो ये अल्लाह ताला के ऊपर ये इस मुल्क को रब दिया ही राखा ने, हमारे अपने को कर्म ऐसे नहीं है, रब दिया ही राखा ने। ये आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं, हमने ऐसा कुछ नहीं किया, बट अल्लाह ताला ही बार बार हेल्प करते हैं। भारत में आप ही समझते हैं नरेंद्र जी की हुकूमत तब्दील हो जाए और शायद राहुल गांधी बन जाए प्राइम मिनिस्टर? देखें, 1 जनवरी को अगर हम फॉलो करें ना, उसमें मैंने कहा था कि जिन मुल्कों में 2024 में इलेक्शन होंगे ना वो प्रॉब्लम में आएंगे, कहा था आपने, और फिर मैंने ये कहा था कि 2025 में इंडिया की वो लाइनें ड्रॉ हो जाएंगी जिसमें इंडिया के 4 टुकड़े होंगे। ठीक है, वो लाइनें ड्रा होना शुरू हो गई हैं। अच्छा, इस पे हम एक डिटेल्ड एनालिसिस भी कर रहे हैं, ये जो आप बात कर रहे हैं, कितने डिवीजन हो सकते हैं उसमें के? जो पहली लाइन ड्रा होने जा रही है वो सितंबर में पाकिस्तान इंडिया के अंदर जो है 2 बड़े टुकड़े अलग होने जा रहे हैं। एक खालिस्तान बनने जा रहा है, उसकी बाकायदा आपको खुशखबरी मिलने जा रही है। ये सितारे मैं बता रहा हूँ, मेरा कोई सियासी वो नहीं है, क्योंकि जो लाइनें वहाँ सितारों के हिसाब से बन रही हैं, खालिस्तान और कश्मीर आपके हिस्से में आने आ रहा है। तीसरा टुकड़ा बनेगा 2026 में जाके नवंबर में जाके, और वो ऊपर जो बंगाल का एरिया है उस एरिया में एक लाइन बनेगी, और तीसरी लाइन जो बनेगी वो आपके नीचे राजस्थान के साथ जो है गुजरात और राजस्थान का एरिया कुछ बनेगी। इस तरह पाकिस्तान इंडिया के, सॉरी बार बार पाकिस्तान का वो निकल जाता, उसके इंडिया के जो हैं वो 4 टुकड़े होंगे। और इंडिया की इकॉनमी जो आप देखेंगे इंशाल्लाह 25 के आखिर तक बिल्कुल नीचे चली जाएगी, और पाकिस्तान अपने पूरी हाई पे होगा और बहुत अच्छी कामयाबियों में के साथ वो होगा इंशाल्लाह। ओके, वेरी वेरी गुड। और मोदी का जो सवाल था, असल में मोदी सरकार जो है, ये मैंने 1 जनवरी को भी कहा था कि 2025 मोदी के लिए सख्त तरीन वो होगा। इसमें एक योग लग रही है जो उसके नाम से लग रही है, मतलब है कि मोदी के उस योग क्या होता है? योग जो है वो मुख्तलिफ योग्स होती हैं, जो मुख्तलिफ समझे क्राइटेरिया होते हैं ऐसे कि जो उस बंदे को डैमेज करते हैं। तो मोदी का जो मैंने बनाया था जायचा, उसके अंदर 2 योग लगी हैं। 1 अप्रैल में लगी है जो उसने उसके ज़हनी तवाज़न को डिस्टर्ब किया हुआ है, और 1 सितंबर में लग रही है, और उसमें शायद उससे पहले मोदी साहब जो है वो रिज़ाइन करके चले जाएंगे। राइट, वेरी इंटरेस्टिंग। सो सामिया खान साहिबा एंड आप दोनों से मेरा ये सवाल है कि फिर कैदी नंबर 804 के क्या नजर आ रहे हैं आपको सितारे? छोटी सी जर्नी है जो कि 9 मई 2023 से शुरू होती है और 10 मई 2025 तक पहुंचती है। मैंने तब भी कहा था 23 वाले साल से कि फ़ौज का साल आने जा रहा है। तब भी मैंने कहा था कि जो है ये मतलब आप देखेंगे कि आने वाले वक्त में ये इदारे हमारे पावरफुल होते जाएंगे। और जो है आपने मेरे शो का क्लिप भी चलाया है कि मैं बार बार कहा मुझे तो कभी लगता है कि पीटीआई के कायदीन खुद ही अपने लीडर को छुड़वा
چھڑوانا نہیں چاہتے. اتنا ٹائم فیوریبل تھا سر, 12 جنوری سے لے کے 25 مئی 2025 تک کا جو ٹائم تھا. آگے جو جرنی شروع ہوتی ہے, اللہ کی غیبی مدد ان کو آئے تو آئے. میں ستاروں کی میں اگر چال میں دیکھوں تو میں نے کہا تھا کہ پھر یہ ایک ہی وڈ بی اے ہسٹری. اللہ نہ کرے, ان کے پیار کرنے والوں کو میں نہیں ایسے کہہ سکتی, لیکن پھر مجھے ستارہ, جیسے پہلے میں ایک ورڈ یوز کرتی تھی آئسولیشن کا ورڈ, اب میں کہتی تھی کہ یہ گمنامی کی طرف ان کا ستارہ انہیں لے جا سکتا ہے. اس کے بعد شاید موقع ملے نہ ملے, لیکن ایک اور اپنی پیش گوئی کا میں کریڈٹ لینا چاہوں گی کہ ابھی اس سال بھی کی, ابھی 1 مئی کو بھی ریسنٹلی کی. میں نے کہا تھا کہ جو ہمارے جنرل عاصم منیر صاحب ہیں, یہ کوئی بڑے کارنامے کرنے جا رہے ہیں, اور 2027 میں اس بندے کا دنیا میں بڑا نام ہوگا. تو اب تو یہ فیلڈ مارشل عاصم منیر ہیں. جی جی, تو میں نے کہا تھا 2027 میں ان کے نام کا ڈنکا انٹرنیشنل لیول پہ بجے گا. اور ہمیں اس وقت یہ پتہ نہیں تھا 1 مئی کو یہ فیلڈ مارشل بن جائیں گے اور ماشاءاللہ اتھارٹیٹیو ہو جائیں گے. کیونکہ جب میں آپ کو ایک بات بتاؤں, یہ میں 2022 میں مجھے 6 جرنیلز کی ڈیٹ آف برتھ آئی تھی ہوم ورک کرنے کے لیے, تو میں نے تب کہا تھا ان 6 میں سے جنرل فیض صاحب کی بھی ڈیٹ آف برتھ تھی, تو میں نے کہا تھا ان کے ستارے انہیں OSD کر چکے ہوئے ہیں, ان کا کوئی امکان نہیں. تو جب ان صاحب کا ذائچہ میرے سامنے آیا فریا, تو میں نے اس میں کہا تھا کہ یہ جوپیٹر اس پوزیشن میں لے کے پیدا ہوئے ہیں کہ یہ بندہ مجھے کہ ریئل پیٹریوٹک لگتا ہے, اور میری وش ہوگی کہ قدرت انہیں موقع دے. یہ میں نہیں بتا سکتی کہ ہو ول بی دی نیو چیف, کیونکہ اللہ نے بڑا محدود سا علم دیا ہوا ہے, لیکن جو میرا اس پہ ٹک تھا وہ ان کے ذائچے کے اوپر تھا کہ یہ ریئل پیٹریوٹک ہے. اور پھر بائی دی ٹائم وقت نے بھی ثابت کر دیا کہ جو ہے انہوں نے بھی پروف کر دیا. تو میں نے کہا یہ بھی میں آپ کے شو کے تھرو ایک کریڈٹ لے لوں آپ سے اپنی, ابھی ریسنٹ یہ اسی سال کی پیش. ویری انٹرسٹنگ. سو آپ بھی بتا دیں, آپ نے ایک خواب دیکھا, سو اس کی کیا امپلیکیشن ہے؟ اس کی یہ تھی کہ جب کشمیر کا مسئلہ ہوا تھا نا, عمران خان صاحب نے وہ کیا تھا, تو میں ان دنوں یہ چل رہا تھا کہ کشمیر جا رہا ہے, تو میں وہاں پہ زیارتوں پہ تھا, اور پاکستان کے جو معاملات تھے اس کے حساب سے بڑی پریشانی ہو رہی تھی. سچی بات ہے, کیونکہ میں ایک فوجی کا بچہ ہوں, میرے شہید ہیں فیملی میں, اور ایک ہوتی ہے پاکستان کے لیے, اور کسی کے لیے ہو نہ ہو, ہماری پاکستان تو ماں ہے نا, مٹی جو ہے یہ ماں ہے, یہ دھرتی ہماری, تو اس کے لیے ہم سوچتے رہتے ہیں. تو مجھے وہ پھر یہ ہوا کہ پریشانی کی وجہ سے خواب آیا, اور میں, آپ یقین جانیں فریا, کہ میں زری مبارک کے, مولا کی زری مبارک کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا قدموں کی ساتھ, تو مجھے باقاعدہ یہ کہا گیا کہ یار آپ اتنے پریشان نہ ہوں, ہمارا اپنا بندہ آ رہا ہے. اب اپنا بندہ کون تھا یہ اللہ جانتا ہے, تو وہ اللہ نے دکھا دیا کہ اپنا بندہ آ گیا, اور وہ بہترین کام کر رہا ہے اور بہترین کام کرے گا. اور میں نے ایک ٹی وی چینل پہ بھی کہا تھا, اس نے سوال پوچھا تھا کہ جی یہ کب تک رہیں گے, تو میں نے کہا یہ اب چھوٹا سوال رہ گیا کہ کب تک رہیں گے, یہ 30 تک تو میں دیکھ رہا ہوں, اس کے بعد بھی انشاءاللہ اللہ ان کے لیے ویری آسانیاں. انٹرسٹنگ. سو سامعہ کوئکلی, آپ ہی سمجھتی ہیں کہ 2030 تک رہے گا ٹینیور؟ نہیں, مجھے یہ نہیں, میں اتنی دور کی تو میں ذائچے میں بھی خود بھی نہیں جاتی, میں تو یہ 5 سال پیچھے 5 سال آگے کی کہانی کرتی ہوں. لیکن 2027 میں کوئی ایسا ڈنکا ہوگا ان کے نام کا, اور وہ ابھی ہمیں ان کو جو مہلت مل گئی ہے اور جو عہدہ مل گیا ہے, اور باقی بشرط زندگی جو اللہ تعالیٰ نے اگر بخشی ہے, تو میرا خیال ہے کہ یہ بہت بڑا نام بنا کے جائیں گے انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس آن دا پروگرام. اگین یہ صرف پریڈکشنز ہیں, ایک اپنے حد تک جو ہونا ہے, جو کرنا ہے, وہ صرف اللہ تعالیٰ کی ذات نے کرنا ہے, اور اللہ تعالیٰ دعاؤں سے حالات بدل بھی دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی ذات بے نیاز ہے. دیٹ از دا کلیئرٹی دیٹ وی ہیو. اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے. اللہ حافظ.